पाकिस्तान समेत दुनिया भर में हमारे देखने और चाहने वालों को इम्तियाज़ शाह का आदाब। आप हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट्स करें, नीचे दिए गए लिंक को क्लिक करें। हमेशा की तरह घंटी का बटन दबाना तो हरगिज़ ना भूलें, ये हमारी आपसे बार बार रिक्वेस्ट होती है। घंटी का बटन दबाएंगे और आज की स्टोरी आप जो देखेंगे तो आपको जो है वो मज़ा आ जाएगा। आज जो सिंध पुलिस के जो दो बड़े हैं, यानी आईजी सिंध गुलाम नबी मेमन साहब और कराची पुलिस चीफ जावेद आलम ओडो साहब, दोनों बड़ों ने जो है वो इजलास किए हैं। दो अहम इजलास हुए हैं। आज उसकी रुदात जो है वो हम आपको सुनाएंगे और समझाएंगे। और हमारी जो स्टोरी में अगर आपको झोल नज़र आए तो उसकी निशानदेही ज़रूर करें, ये हमारी आपसे बार बार रिक्वेस्ट होती है। लेकिन तनकीद बराए तनकीद ना करें, तनकीद बराए इस्लाह करें। हम सीखेंगे भी उसको और आपका शुक्रिया भी अदा करेंगे। और हमारी निशानदेही जब होती है तो हमें ये लगता है, हमें पता चलता है कि लोग हमें गौर से सुन रहे हैं और देख रहे हैं, तो हम भी बहुत मुहताज हो जाते हैं अपने तौर पर। तो ये जो दो स्टोरीज़ मैं बता रहा हूँ, दो इजलास हुए हैं, अहम इजलास। जो है आईजी सिंध ने जो है वो गुलाम नबी मेमन साहब ने जो है वो जो इजलास हुआ है उसमें उन्होंने सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन के ज़रिए जो ASI मुंतखब हुए हैं उन एहलकारों के एजाज़ में एक तकरीब का इनेकाद हुआ है, जिसमें कराची पुलिस चीफ समेत जो आईजी सिंध गुलाम नबी मेमन समेत जो है वो शर्जील खरल साहब और दीगर जो है वो अफसरान, इसमें जो है आज़ाद खान समेत दीगर अफसरान ने इस इजलास में, इस मीटिंग में ये जो एक तकरीब थी इसमें शिरकत की है। और आईजी सिंध ने मुंतखब होने वाले 6 एहलकारों के ने जो इस मौके पर जो है वो खिताब भी किया है, अपने ख्यालात का भी इज़हार किया है। इस मौके पर जो है वो DIG क्राइम्स जनाब आमिर फारूकी साहब भी मौजूद रहे हैं और उनकी बड़ी कोशिशें और काविशें थी इस प्रोग्राम के हवाले से। अच्छा, आईजी सिंध ने जो है वो गुलाम नबी मेमन साहब ने अपने ख्यालात का इज़हार करते हुए कहा है कि पढ़े लिखे अफराद की सिंध पुलिस में जो शमूलियत हो रही है, इससे पहले बड़ी तनकीद होती थी कि मुख्तलिफ जगह से बुलाए और भर दिए, पैसे लिए, भर दिए, मतलब ये कि पैसे पकड़े जा रहे हैं हर जगह। लेकिन इस प्रोग्राम में आईजी सिंध ने बताया है कि पढ़े लिखे नौजवान जो हैं अफराद, उनकी सिंध पुलिस में शमूलियत से हमारी पुलिसिंग और थाना कल्चर जो है वो तब्दील हो रहा है। ये कितनी बड़ी ज़बरदस्त बात है कि कराची और सिंध में अगर थाना कल्चर तब्दील हो जाए। आप जानते हैं थाना कल्चर में इस वक्त क्या हो रहा है, इस वक्त भी जो है वो इंतहाई करप्शन है थानों में। लेकिन आईजी सिंध पर उम्मीद है गुलाम नबी मेमन साहब कि ये बतदरीज जो है वो ये कल्चर तब्दील हो रहा है और इस पर कोशिश भी है इनकी। और आईजी सिंध खुसूसी तौर पर इस पर बहुत तवज्जो देते हैं कि आवाम के साथ पुलिस का रवैया बेहतर होना चाहिए। और उस सिलसिले में आईजी सिंध गुलाम नबी मेमन साहब का ये भी कहना था कि हुकूमत सिंध ने थाना कल्चर को मज़ीद बेहतर बनाने के लिए उन्हें फ़ंड्स भी फराहम किए हैं। ये काबिल सताइश है सिंध गवर्नमेंट कि अगर वो फ़ंड्स फराहम कर रही है कि थाना कल्चर को इसको तब्दील किया जाए। इस सिलसिले में साई सरकार जो है वो पैसे अगर दे रहे हैं आईजी सिंध को और पुलिस को कि इसको बेहतर और तब्दील किया जाए, तो ये खुशाइन बात है। हम जो है वो सिंध हुकूमत को और वज़ीर आला सिंध को सलाम पेश करते हैं। अच्छा, इसके अलावा जो है वो आईजी सिंध ने कहा कि आवाम जो है वो पुलिस से बुनियादी तौर पर सिक्योरिटी सर्विस मांगती है सिर्फ। अब आप ये देखें कि आईजी सिंध को कितनी जो है वो ज़बरदस्त तमाम मालूमात हैं, मतलब ग्रास रूट लेवल से लेके ऊपर तक की। उनको पता है कि आवाम पुलिस से क्या तवक्को करती है कि उनके जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ हो और ये सर्विस जो है वो पुलिस प्रोवाइड करे, ना कि पुलिस जो है वो ले पकड़ में लगे और ज़्यादती करे, जुल्म करे, पैसे ले। इस कल्चर को ख़त्म करने के लिए जो आईजी सिंध गुलाम नबी मेमन साहब जो है वो शब रोज़ इसमें लगे हुए हैं और कोशिश भी कर रहे हैं और इंशाअल्लाह वो जो कामयाब भी होंगे। अच्छा, इस तकरीब के जो इख्तिताम पर आईजी सिंध गुलाम नबी मेमन साहब और DIG आमिर फारूकी साहब ने जो तलबा थे जिसमें उन्होंने अच्छी कारकर्दगी का मुजाहरा किया, उन्हें शील्ड्स भी दी गई हैं। इस मौके पर जो है वो जो 6 जो मुंतखब होने वाले ASI जो पढ़े लिखे थे, उनकी जो तकारीर हुई हैं, उससे वहाँ पर मौजूद जो PSP अफसरान हैं तमाम आईजी सिंध समेत, वो भी काफ़ी जो है वो उन्हें महजूज भी हुए हैं और उन्हें लगा है कि ये नौजवान नस्ल जो है ये कुछ करने का जज्बा रखती है और वाकई रखती है। अगर इन्हें जो है वो मौक़े फ़राहम किए जाएँ तो सिंध पुलिस में ये जो नौजवान जो अब पुलिस में आ रहे हैं पब्लिक सर्विस कमीशन के इम्तहान के ज़रिए, वो बहुत कुछ तब्दीली लाएंगे। और आईजी सिंध का भी इस पर जो है वो मुकम्मल यकीन है कि जो पढ़े लिखे जो नौजवान कराची में, सिंध में जो आ रहे हैं, इनके आने से पुलिसिंग भी बेहतर होगी और थाना कल्चर भी तब्दील होगा। इसके अलावा दूसरा इजलास जो है वो एडिशनल IG कराची जावेद आलम ओडो साहब की ज़ेर सदारत जो है वो KPU में हुआ है, कराची पुलिस ऑफिस में हुआ है। और इसकी उन्होंने अच्छा यौम आज़ादी है क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान को जो है वो आज़ाद हुए
14 اگست 1947 کو آزاد ہوا تھا. اب 14 اگست کی تاریخ کو جو ہے وہ شایانہ شان طریقے سے منانے کے لیے 14 اگست کی تقریبات کو اور اس کو سیکیورٹی فراہم کرنے کے لیے جو ہے وہ ایڈیشنل آئی جی کراچی جاوید عالم اوڈو صاحب نے یہ اجلاس منعقد کیا ہے، جس میں سیکیورٹی انتظامات کا اور امن و امان کی صورتحال کا بھی جائزہ لیا گیا ہے. مکمل طور پر اس میں پورا احاطہ کیا گیا ہے کہ سیکیورٹی کس طرح فراہم کی جائے گی، کیونکہ بہت سارے لوگ، بہت سارے پاکستانی خوشیاں منائیں گے، 14 اگست کو اپنے یوم آزادی منائیں گے. اور بہت دل سے ہم دیکھ رہے ہیں کراچی میں، ہم نکلتے ہیں مختلف سڑکوں سے، بہت لوگ خوش ہیں. ابھی مطلب آج یکم، اس کے بعد سے 14 تاریخ تک آپ دیکھیے گا انشاءاللہ کراچی کے لوگ بتائیں گے کہ وہ پاکستان سے محبت کرتے ہیں، اور کراچی کے لوگ جو ہے وہ پاکستان کو دل و جان سے چاہتے ہیں، پسند کرتے ہیں. ابھی میں دیکھ رہا تھا کہ بچے اور جو ہے وہ خواتین اور جو لوگ موٹر سائیکلوں پہ تھے وہ پاکستان کے سب سے لالی پرچم لہراتے ہوئے جا رہے ہیں، پاکستان زندہ باد کا نعرہ لگا رہے ہیں. اتنی طبیعت خوش ہوتی ہے کہ جو لوگ پاکستان سے محبت کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت بھی فرمائے. اچھا، اس سلسلے میں جو ایڈیشنل آئی جی کراچی نے تمام پولیس افسران کو جو ہدایت دی ہے، اس میں ان کا کہنا تھا کہ شہریوں کے لیے فول پروف سیکیورٹی کے انتظامات کیے جائیں. جتنے بھی پولیس افسران اس اجلاس میں موجود تھے سب کو ایڈیشنل آئی جی کراچی نے ہدایت کی ہے کہ فول پروف سیکیورٹی کے انتظامات کیے جائیں، کیونکہ ظاہر جو حالات ہیں جس طرح کے، تو انٹیلیجنس نیٹ ورک کو بڑھایا جائے. اچھا، جو کامبنگ آپریشن ہے وہ کیے جائیں، اور بہت ساری جگہوں پر جو ہے وہ جہاں پر کرمنلز کی آماج گاہیں ہیں وہاں پر چھاپے بھی مارے جائیں اور انہیں حراست میں بھی لیا جائے. اچھا، جو مفرور ملزمان ہیں اس کے لیے ایک جو ہے یہ ایک کارروائی پولیس کی مسلسل چل رہی ہے کہ ان کو پکڑ کے دوبارہ سے جو ہے وہ جیل بھیجا جائے، تاکہ باہر عوام جو ہے کراچی کے عوام خوش اور جو ہے وہ پرامن طور پر اپنی زندگی بسر کر سکیں. اور اس سلسلے میں جو ایڈیشنل آئی جی کراچی جاوید عالم اوڈو صاحب، ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ عوام کی جان و مال کی حفاظت پولیس کی اولین ذمہ داری اور ترجیح ہونی چاہیے. اور یہ بات بالکل صحیح ہے. ایڈیشنل آئی جی کراچی نے بالکل یہ صحیح کہا ہے کہ پولیس کا فرض ہے کہ وہ عوام کی جان و مال کا تحفظ کرے اور اسے یقینی بھی بنائے. اور اس سلسلے میں ایڈیشنل آئی جی کراچی نے تمام پولیس افسران کو جن میں جو پولیس افسران اس اجلاس میں آئے ہوئے تھے سارے کے سارے، جن میں زونل ڈی آئی جیز بھی تھے سارے، اور ڈی آئی جی ٹریفک بھی تھے، اور ڈی آئی جی ایڈمن بھی تھے، بہت سارے لوگ افسران اس میں شریک ہوئے تھے، ایس ایس پیز اس میں شریک ہوئے تھے. جو ہم نے فوٹیج دیکھی ہے، ہمیں جو موصول ہوئی ہے، اس میں بہت سارے ایس ایس پیز بھی موجود ہیں، اور انہیں بھی بتایا گیا، انہیں بھی جو ہے وہ لائن آف ایکشن دیا گیا ہے کہ کیا کرنا ہے کراچی میں جو ہے وہ ان 14 دنوں کے درمیان. اس کے بعد جو ہے وہ چہلم کی بھی ہوگا، جو امام حسین علیہ السلام کا چہلم بھی ہوگا، اس کی بھی سیکیورٹی ڈیوٹی ہوگی. کراچی پولیس میں بڑی بھاری ذمہ داری عائد ہوتی ہے، اور ایڈیشنل آئی جی کراچی نے تمام پولیس افسران کو کہا ہے کہ وہ اپنی آنکھیں اور کان جو ہے وہ کھلے رکھیں، اور اپنی تمام تر جو وہ وسائل ہیں اس کو بروئے کار لائیں. دستیاب وسائل، انہوں نے کہا ہے کہ جو بھی آپ کے پاس دستیاب وسائل ہیں وہ شہریوں کو محفوظ، پرامن اور سہولت بخش ماحول فراہم کرنے کے لیے استعمال کریں. یہ ایڈیشنل آئی جی کراچی کے احکامات تھے. اور اجلاس میں ڈی آئی جی ایڈمن احمد نواز چیمہ صاحب، زونل تمام ڈی آئی جیز، جس میں 2 ڈی آئی جیز تو ہمیں نظر آئے، ڈی آئی جی ویسٹ عرفان بلوچ صاحب اور ڈی آئی جی ایسٹ ڈاکٹر فروخ علی صاحب، لیکن ڈی آئی جی ساؤتھ ہمیں نظر نہیں آئے. ہو سکتا ہے کہ آج ان کے علاقے میں بورڈ بسن کی طرف جو ہے وہ ایک واقعہ ہوا ہے المناک ٹارگٹ کلنگ کا، تو اس میں وہ لگے ہوں اس لیے اجلاس میں نہیں آئے. لیکن 2 ڈی آئی جیز تھے، زونل ڈی آئی جیز اور دیگر ڈی آئی جیز اور دیگر جو ہے وہ ایس ایس پیز اور ایس پیز اور دیگر لوگ جو ہے وہ اس میں شامل تھے. اور ڈی آئی جی ٹریفک پیر محمد شاہ صاحب، اس کے ساتھ تمام سینئر پولیس افسران بھی یہاں موجود تھے. اور انہوں نے بڑی غور سے سنا، نوٹ بھی کیا سارے لوگوں نے جو ایڈیشنل آئی جی نے احکامات دیے ہیں. پھر اب وہ جا کر اپنے ضلعوں میں زونل ڈی آئی جیز جو ہے وہ تمام ایس ایس پیز کو بھی بتائیں گے، ایس پیز کو بھی بتائیں گے، ایس ڈی پی اوز کو، ڈی ایس پیز اور ایس ایچ اوز کو، اور تھانے میں ہیڈ مور تمام مطلب ٹاپ ٹو باٹم لوگوں کو بتا دیا جائے گا کہ لائن آف ایکشن کیا ہے، اور ایڈیشنل آئی جی کراچی کے 14 اگست کی سیکیورٹی کے حوالے سے کیا جو ہے وہ ان کی ہدایات ہیں. اس کے ساتھ ہی اپنے ہوسٹ امتیاز شاہ کو اجازت دیجیے. پاکستان زندہ باد.